बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, आज दो ख़बरें हैं। एक जो ख़बर है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उसके असरात जो हैं वो बड़े दूरअज़ साबित होंगे। वो ये है कि नैब के ऊपर एक पाबंदी लगाई गई है। वो पाबंदी क्या है उस हवाले से भी आपको आगाह करता हूँ। दूसरी जो ख़बर है वो ये है कि PIA के मुलाजमीन के हवाले से है कि छांटी की जा रही है कि 20% तक जो मुलाजमीन हैं उनको हुकूमत की जानिब से फ़ारिग करने का जो फ़ैसला है वो सामने आया था, और उस हवाले से एक पुरकशिश पैकेज जो है वो हुकूमत की जानिब से भी तैयार किया गया है, जिसकी मंजूरी दे दी गई है कि ताकि अगर वो खुद से जाना चाहते हैं तो उनको एक अच्छा सा पैकेज दिया जाएगा ताकि वो अपना कोई बाइज़ा तरीके से रोज़गार भी कर सकते हैं। आपको पता है कि इस वक्त PIA में जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और ज़रूरत से भी ज़्यादा जो है अमला काम कर रहा है, जिसकी वजह से PIA के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ है। तो सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं नैब के हवाले से कि नैब के ऊपर एक पाबंदी आयद की गई है। पाबंदी ये है कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला जो है मुख्तसर वो जारी किया है, और वो फ़ैसला बेसिकली दिया गया है जो कराची के बैंक है उनके सदर हैं बिलाल शेख। उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी सिंध नेशनल बैंक के कि उनके जो अकाउंट हैं वो फ्रीज़ हैं और वो अपने ज़ाती अखराजात के लिए उससे पैसे नहीं निकलवा सकते, क्योंकि नैब ने उन पर पाबंदी आयद की हुई है और अकाउंट फ्रीज़ हैं, जिसकी वजह से वो पैसे भी नहीं निकलवा सकते। उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला जो है वो जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि नैब इस किस्म की पाबंदी नहीं लगा सकता। नैब बजाय इसके कि वो सेक्शन 23 का इस्तेमाल करे, उसकी बजाय 12 का इस्तेमाल करे। अब 23 क्या है? 23 बेसिकली ये है कि जब भी कोई इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है तो उस वक्त कशन के लिए लगा दिया जाता है, और कि तमाम जितनी भी चीज़ें हैं उनकी वो मुकम्मल तौर पे फ्रीज हो जाती हैं, ना तो वो बेची जा सकती हैं ना ही कोई उनको ख़रीद सकता है। तो इसी तरह अकाउंट के हवाले से भी 12 सेक्शन जो है वो मौजूद है। तो आज अदालत ने ये कहा है कि 23 के बजाय सेक्शन 12 का इस्तेमाल करे, क्योंकि 12 का जो इख्तियार है वो चेयरमैन नैब के पास मौजूद है, और चेयरमैन नैब जब सेक्शन 12 के हवाले से अकाउंट फ्रीज़ करने की मंजूरी देता है तो फिर उसकी एहतसाब अदालत से भी तौसीक होती है। उसमें अदालत ने ये कहा है कि ये भी मुल्ज़िम का बुनियादी हक़ है कि वो अपने ज़ाती अकाउंट से अपने जो ज़ाती अखराजात हैं, घर के अखराजात हैं, उनके लिए भी रकम निकलवा सकता है। अगर ये भी कहा गया फ़ैसले में कि रियासत का काम गुनहगारों को सज़ा देना है, तो रियासत का ये भी काम है कि ऐसे लोग जो अभी मुजरिम नहीं बने, मुल्ज़िम हैं, तो उनको फैसिलिटेट भी करे, क्योंकि अकाउंट मुकम्मल तौर पे मुंजमद करना और उनको ज़ाती अखराजात के लिए भी पैसे निकालने की इजाज़त ना देना, ये बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। और इसी बेस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये तहरीरी फ़ैसला जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि वो अपने ज़ाती अकाउंट से रकम निकलवा सकते हैं। और बिलाल शेख के हवाले से उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि 95,000 रुपये की जो रकम है वो मंथली वो अपने अकाउंट से विड्रा करा सकते हैं अखराजात के लिए। साथ ही साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह भी वाज़ेह किया है कि वो तहरीरी तौर पर ये भी बयान हल्फी देंगे कि ये जो रकम है सिर्फ़ ज़ाती अखराजात के लिए होगी और किसी और अखराजात की मद में रकम भी नहीं निकलवाई जा सकेगी, और अगर रकम निकलवाने की कोशिश की गई तो उस पर कानून हरकत में आएगा और कानूनी कार्रवाई जो है वो भी की जाएगी। ये भी उस फैसले में वाज़ेह तौर पे कहा गया है। और बिलाल शेख के हवाले से भी, क्योंकि नैब ने ये दरख्वास्त दी थी कि बिलाल शेख को उनका जो ज़ाती अकाउंट है वो इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दी जाए, मगर नैब की जो दरख्वास्त है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी है, और मुस्तरद करते हुए यही हुक्म जारी किया है कि नैब जो है वो ज़ाती जो अकाउंट हैं उनमें से घर के अखराजात तक की इजाज़त दे, उनमें से वो पैसे निकलवा सकता है। साथ ही साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये भी कहा गया है कि
نیب میں جو انکوائری ہیں وہ کئی سال چلتی رہتی ہیں. اب نیب میں جو ایک طریقہ کار ہے ریفرنس تک کا، وہ ٹوٹل جو وقت ہے وہ 10 ماہ کا ہے. پہلے کمپلین ویریفیکیشن ہوگی، اس کے بعد انکوائری ہوگی، انکوائری کے بعد پھر انویسٹیگیشن کا مرحلہ ہے، اور پھر چوتھا مرحلہ ہے ریفرنس دائر کرنے کا. تو 10 ماہ کا وقت ہے، اور 10 ماہ میں یہ کیس کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. مگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ آبزرویشن دی کہ اس میں کئی سال لگ جاتے ہیں تو لوگ سفر کرتے ہیں، کیونکہ اسی دوران ہی ساری چیزیں آلموسٹ کلیئر ہو جاتی ہیں. تو لہٰذا نیب بجائے اس کے کہ پہلے ہی سیکشن 23 کا استعمال کرے جس سے تمام چیزیں منجمد ہو جاتی ہیں، اس کی بجائے 12 کا استعمال کرے کہ صرف جو اکاؤنٹ ہیں وہ منجمد ہو جائیں، مگر اس میں یہ بھی گنجائش ہے کہ ذاتی اخراجات کے لیے پیسے نکلوائے جا سکتے ہیں. یہ ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایک فیصلہ سامنے آیا ہے. اب دوسری ہم آپ کو خبر بتاتے ہیں پی آئی اے کے حوالے سے کہ پی آئی اے میں کافی اضافی بوجھ ہے، جس سے جو سالانہ آپ کہہ لیں 2.5 ارب روپے کا نقصان جو ہے وہ خسارے میں جا رہی تھی پی آئی اے. تو اب پی آئی اے کی جانب سے حکومت سے درخواست کی گئی تھی کہ کچھ لوگ ہیں جو رضاکارانہ طور پر پی آئی اے سے علیحدگی اختیار کرنا چاہتے ہیں، وہ جانا چاہتے ہیں، مگر وہ چاہتے ہیں کہ انہیں ایک پرکشش پیکیج دیا جائے. تو جس پر حکومت نے رضابندی کی، اور آج فائنانس منسٹری نے جو گرانٹ ہے وہ منظور کی ہے. وہ گرانٹ منظور کی ہے 9 ارب 40 کروڑ روپے کی گرانٹ وہ منظور کی گئی ہے. اور پی آئی اے کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جی 2000 ملازمین ہیں جنہوں نے اپلائی کیا ہے رضاکارانہ علیحدگی کے حوالے سے. اس میں تمام شعبہ جات کے اکثر ملازمین شامل ہیں، جن میں خاص طور پہ ذکر کروں ایئرپورٹ سروس کا، کمرشل سروس اور فلائٹ سروسز. اس کے حوالے سے 2000 ملازمین ہیں، اور یہ 2000 ملازمین اب چلے جائیں گے، ان کو پیمنٹ ہو جائیں گی. تو جو بتایا گیا ہے کہ سالانہ 2.5 ارب روپے سالانہ ان کو بچت ہوگی. اس سے پیپلز پارٹی کا دور آیا تو اس وقت دھڑا دھڑ پی آئی اے میں بھرتیاں کی گئی تھیں، اور اضافی بوجھ جو ہے وہ بن گیا تھا، جس کی وجہ سے پی آئی اے دن بدن نیچے چلتی گئی، اور حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ تنخواہوں کے بھی پیسے ان کے پاس نہیں ہوتے تھے. مگر آہستہ آہستہ پھر مسلم لیگ نون آئی، انہوں نے بھی یہی صورتحال رکھی اور سفارشی بھرتیوں کا سلسلہ جاری رکھا. جو نہ لوگ کام کرنے والے تھے ان کو بھی بھرتی کیا گیا، جس کی وجہ سے اور بھی بوجھ بڑھتا گیا. تو جب یہ حکومت آئی اور اس حکومت نے کچھ اقدامات اٹھائے تاکہ پی آئی اے کو مزید بہتر کیا جا سکے، اور پھر پی آئی اے کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی تبدیل ہوئے، اور انہوں نے تبدیلیاں لائیں، اصلاحات بھی کیں. اور اب یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ جو افرادی قوت ہے اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ سب سے بوجھ پی آئی اے پہ وہ ہے. تو اب جو ہے یہ 2000 ملازمین پی آئی اے سے فارغ ہو جائیں گے، اور ان کے لیے رقم جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، جو کہ رضاکارانہ طور پہ ان 2000 ملازمین نے اپلائی کیا تھا. اور اسی طرح یہ آفر دیگر ملازمین کے لیے بھی کی گئی ہے پی آئی اے کے، کہ وہ بھی اگر کرنا چاہیں تو پیسے موجود ہیں اور وہ پی آئی اے سے رضاکارانہ علیحدگی اختیار کر سکتے ہیں، تاکہ ان کو جو ان کے مالی مسائل ہوتے ہیں خاص طور پہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ نہ ہو. حکومت ایک طرف یہ بھی اقدام اٹھا رہی ہے، بٹ یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ جو نوکری سے جا رہے ہیں ان کو ایٹ لیسٹ اتنا تو دیا جائے کہ وہ اپنا کوئی باعزت طریقے سے روزگار کر سکیں. یہ نہ ہو کہ وہ یہاں سے بھی جائیں اور پھر بے روزگاری کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے. اس اقدام کا ایک اور بھی فائدہ ہوگا کہ اگر اسی طرح لوگ جن کی سروسز کافی زیادہ ہو چکی ہیں اور وہ ریٹائرمنٹ ہو جاتے ہیں، تو پھر ایک لمحہ ایسا بھی آئے گا کہ نئی بھرتیوں کا ایک سلسلہ وہ بھی شروع ہو سکے گا. جو میرٹ پہ جو قابلیت رکھتے ہیں وہ لوگ آئیں گے، تاکہ پی آئی اے کا جو نظام ہے وہ مزید بہتر سے بہتر کیا جا سکے. ناظرین، یہ تھی 2 اہم خبریں، سوچا آپ تک یہ شیئر کی جائے. انشاءاللہ روزانہ کی بنیاد پر اسی طرح آپ کو انفارمیشن دیتے رہیں گے. آخر میں ریکویسٹ کروں گا جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیں، اپنی رائے دیں، وہ میرے لیے انتہائی اہم ہے تاکہ اس میں مزید بہتری لا سکوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.